बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। फ़ैसला आ गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 मेंबर बेंच का। मैंने अपने पिछले वीलॉग में आपको बताया था कि बहुत ज़्यादा जो है बड़े बड़े लोगों की टांगें कांपने लग जाएंगी, बल्कि लग गई हैं, क्योंकि ये फ़ैसला जो था ये नैब केस जो थे उस कानून में तरमीम के हवाले से था जो इस पीडीएम की हुकूमत ने, वो बताया जाता है कि फ़ारूक एच नायक ने सामने नैब के रेफरेंस जो है ओमनी ग्रुप वाला वो रख के रिपोर्टेडली तो ये सारी कानून साजी की नून लीग ने भी, और सब लोग इस पे बरी हो गए। तो उसको इमरान खान साहब ने चैलेंज किया था। ये मैं बैकग्राउंड दे रहा हूँ आपको, थोड़ा सा आपको अंदाज़ा हो के हुआ क्या। तो उसमें 3 मेंबर बेंच जस्टिस मंसूर अली शाह, एजाजुल एहसन साहब और उमर अता बंदयाल। तो एजाजुल एहसन साहब ने आज के फैसले से डिसेंट किया। वो शुरू से ये बात करते आ रहे हैं कि जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है सुप्रीम कोर्ट का, वो पहले फ़ैसला होना चाहिए। अगर वो फ़ैसला नहीं होता तो फुल कोर्ट इसको सुने। उनकी अपनी वजूहात हैं, वो मैं बताता हूँ आपको अभी अगले हिस्से में जाके कि अब उसका क्या होगा इस सारी सिचुएशन में। वो क्यों ये चाह रहे थे, क्योंकि अब जो सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एक्ट जो है वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, उसको भी अगले हफ्ते समाअत के लिए लगा दिया गया। 8 मेंबर बेंच इसको सुन रहा था। उमर अता बंदयाल साहब उसमें रिटायर हुए हैं, तो वो काजी फायज़ ईसा साहब बैठ जाएंगे। अब वो इस पर फुल कोर्ट बनाते हैं, क्या करते हैं ये इसकी जो आज का जो फैसला है इससे इसका बड़ा गहरा ताल्लुक है। तो ये उसकी लैग है, वो मैं बाद में तफसील देता हूँ। आज जो फैसला हुआ है वो क्या है मैं आपको बताता हूँ। 3-2 से उन्होंने ये जुज़वी तौर पर जो इमरान खान साहब की पिटीशन थी उसको उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया, और बेसिकली 2-1 से ये मैं ये पढ़ के आपको सुना रहा हूँ ताकि कहीं पर कोई ख़राबी ना हो। अच्छा, अब उन्होंने चेयरमैन इमरान खान साहब ने ये दरख्वास्त दी थी, इसको उन्होंने कहा कि ये काबिल समाअत है बिल्कुल, कि जो मुद्दा उठाया इमरान खान साहब ने वो ठीक उठाया। अच्छा, अब इन्होंने जो इसमें फ़ैसले में जो तरमीम जो की गई थी नैब के कानून में, उसमें ये कह दिया गया था कि अगर 50 करोड़ रुपए का से कम की करप्शन है तो नैब उसको नहीं देखेगी। तो सुप्रीम कोर्ट ने जो कम से कम हद 50 करोड़ रुपए रखी थी उसको, उस शिक को कलअदम करार दे दिया। यानी अब 50 करोड़ से कम करप्शन वाले जो लोग हैं उनको भी नैब देख सकेगी। फिर इसके साथ साथ उन्होंने ये कहा कि जो सारे अभी तक इस कानून की वजह से मुकदमात वापस हुए हैं नैब अदालतों से या दूसरी अदालतों से, वो सारे के सारे जो मुकदमात हैं वो बहाल कर दिए गए हैं। यानी ये जो शहबाज शरीफ साहब ने, हमज़ा शहबाज ने, सलमान शहबाज ने, इसहाक डार ने, इन सब ने, आसफ़ अली ज़रदारी ने, इन सब ने जो केसेस अपने वापस हो गए थे नैब अदालतों से कि जनाब अब तो करप्शन की हद ही, उसमें करप्शन अरबों की थी, लेकिन 50 करोड़ से कम की भी उसमें एक थी शिक कि 50 करोड़ से कम की अगर ट्रांजैक्शन हुई है तो उसमें कमाल ये था कि आप दूसरी ट्रांजैक्शंस को नहीं देख सकते थे उसके बाद। तो एक ही अगर ट्रांजैक्शन 50 करोड़ से कम है तो बस उसी को देख के बाकी ट्रांजैक्शन आप देख नहीं सकते थे, तो केस वापस हो जाता था। नैब ने कहा कि जनाब वो गलत है, बिल्कुल वो उसको नहीं होगा। अच्छा, फिर उन्होंने नैब ने ये कहा कि अवामी ओहदों पर जो बैठे हुए तमाम अशखास जो हैं अवामी ओहदों पर बैठे हुए, और उनके जो मुकदमात हैं सारे के सारे बहाल। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन दी है सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि करप्शन जो है बुनियादी तौर पर वो पूरे निज़ाम को, जो लिविंग स्टाइल है उसको मुतासर करती है। तो इसलिए करप्शन का पैसा जो है ये बेसिकली जो जिस तरह लोगों की ज़िंदगियों को अफेक्ट करता है, तो ये मामला बुनियादी हकूक़ का है, तो हम इसको बुनियादी हकूक़ का मामला जो है वो समझते हैं। अच्छा, अब आमदन से ज़्यादा असासाजात वाली तरमीम सरकारी अफसरान की हद तक बरकरार रहेंगी। मतलब कि एसेट्स बियॉन्ड मीन्स, अगर आपके पास आपकी तनख्वाह जो है वो 50,000 है लेकिन आपके पास चीज़ें जो हैं वो 10 करोड़ की हैं, तो सरकारी अफसरान की हद तक ये चीज़ बहाल रहेगी। नैब पूछ सकेगी, तहकीकात हो सकेंगी, लेकिन जो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव हैं, जो आवाम के नुमाइंदे हैं, शायद वो उनके ऊपर ये शिक जो है ना ये लागू नहीं होगी। अच्छा, फिर इसी तरह जो प्ली बारगेन के हवाले से जो तरमीम थी कि जी आप बिल्कुल ही
ہر چیز پلی بارگین کرنے کے بعد دے کے پیسے تو فارغ ہیں، بالکل کلیئر ہیں آپ، وہ جو شک ہے پلی بارگین کی وہ اس کو کالعدم قرار دے دیا گیا۔ اچھا، احتساب عدالتوں کے نیب ترامیم کی روشنی میں دیے گئے احکامات کالعدم۔ کوئی بھی جو آرڈر پاس ہوا ہے نا کسی احتساب عدالت نے، اس قانون کی وجہ سے وہ کالعدم قرار ہو گیا۔ تمام تحقیقات اور انکوائریز بحال، اور اسی تاریخ سے بحال جس تاریخ سے یہ لا جو ہے یہ امپلیمنٹ کر کے تو اس کو روکا گیا تمام چیزوں کو، وہ تمام انکوائریز تحقیقات سب وہیں سے وہ بحال ہو گئی ہیں۔ اور یہ آرڈر کیا ہے نیب کو کہ 7 دنوں کے اندر اندر تمام جو ریکارڈ ہے وہ آپ متعلقہ عدالتوں میں آپ بھیج دیں۔ اچھا، اب ایک اور بات جو بڑی امپورٹنٹ تھی کہ اس میں اب جسٹس منصور نے اس سے اختلاف کیا، انہوں نے کہا جی میں تو اس سے اختلاف کرتا ہوں۔ اب نون لیگ والے کیا اس پر کریں گے، کس طریقے سے اپنے آپ کو بچائیں گے؟ جو ان کی بڑی جو بیٹ ہے نا، جو وہ باتیں کر رہے ہیں آف دا ریکارڈ، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم یہ جو فیصلہ آ گیا ہے اب ہم اس کے ریویو میں جائیں گے، اور جو اس کا ریویو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے پاس ہوگا، نمبر 1۔ وہ اس میں منصور علی شاہ صاحب ہوں گے اور وہ ہوں گے، تو ریویو میں یہ چیزیں جو ہیں وہ سیٹل ہو جائیں گی۔ اس کے علاوہ جو دوسرا آپشن وہ کہتے ہیں وہ ہے سپریم کورٹ پروسیجر اینڈ پریکٹس ایکٹ۔ وہ کہتے ہیں کہ اس پہ اگر وہ فیصلہ جو ہے آ جائے کہ سپریم کورٹ پروسیجر اینڈ پریکٹس ایکٹ جو ہے وہ ویلڈ تھا اور اسی کے تحت کام ہونا چاہیے تھا، تو پھر جو سارے سو موٹو لیے ہیں اور جو سارے کیس فکس ہوئے ہیں وہ اس میں وہ واپسی ہو جائے گی، اور پھر اس کی روز سے یہ جو فیصلے ہوئے ہیں نیب ترامیم کا، یہ فیصلہ ویسے ہی کالعدم ہو جائے گا۔ لیکن بہت سارے وکلاء جن سے آج ہماری وہاں پر سپریم کورٹ میں بات ہوئی، ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ اتنے بڑے پیمانے پر جتنے بھی بینچ بنے ہیں، جتنے بھی کیسز ہوئے ہیں، سارے وہ غیر قانونی قرار دے دیے جائیں اور ہر چیز ریورس ہو جائے۔ تو یہ پچھلے 5-6 مہینے میں سپریم کورٹ نے جو کام کیا ہے، جو لوگوں کو ریلیف دیا ہے، وہ تو ختم نہیں ہو سکتا۔ تو وہ جو یہ ان کی خوش فہمی ہے، یہ وہ توقع کر رہے ہیں اس وقت، اور یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو یہ جو بات کر رہے ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے، اس طرح کی وہ ان کے لیے مصیبت اور مشکل ہی پیدا کر رہے ہیں۔ تو آج کا جو فیصلہ ہے اس میں جو انہوں نے اپنے آپ کو ریلیف دیا، پی ڈی ایم کی حکومت نے جس طرح اپنے کیسز معاف کرائے، آصف علی زرداری، شہباز شریف، نواز شریف، پھر حمزہ شہباز، سلمان شہباز، اس کے علاوہ اسحاق ڈار اور پیپلز پارٹی کے بہت سارے لوگ جنہوں نے جو ان کے جو لیڈران ہیں، کیونکہ 350 تو صرف سندھ کے ریفرنس ہیں جو فارغ ہوئے ہیں، تو وہ سارے کے سارے بحال ہو گئے ہیں، تحقیقات بحال ہو گئی ہیں، اور وہیں سے جو ہے وہ اب جو پہیہ جو ہے نا وہ شروع ہوا ہے، کام وہ کرے گا۔ تو یہ ایک مصیبت ہے اس وقت نون لیگ کے لیے اور پیپلز پارٹی کے لیے خاص طور پر، لیکن عمران خان صاحب کا جو سٹانس تھا وہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے آج تسلیم کیا ہے، قابل سماعت، اور یہ جو ساری ترامیم ہے یہ نل اینڈ وائڈ۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان۔